अस्सलामुअलैकुम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज की सेम क्लास में यूजीसी नेट उर्दू से रिलेटेड कुछ अहम सवाल डिस्कस करने वाले हैं। ये सभी क्वेश्चंस आपके रियल एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। आप में से जो लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की शानदार प्रिपरेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ में आप सभी के एग्जाम को यानी एग्जाम का जो सिलेबस उसको मद्देनजर रखते हुए हमने आप सबके लिए 2 पीडीएफ प्रिपेयर किए हैं। पहले पीडीएफ में आपको 2000 क्वेश्चंस मिलने वाले हैं और दूसरे पीडीएफ में तकरीबन 700 सवालात मिलने वाले हैं। पहले पीडीएफ में आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनमें जो मुश्किल सवालात हैं वो सभी इसमें शामिल किए गए हैं, और जो दूसरा पीडीएफ है ये टॉपिक वाइज सिलेक्टेड क्वेश्चंस का पीडीएफ है। अगर आप दोनों पीडीएफ के सवालात की प्रैक्टिस करते हैं तो डेफिनेटली काफी हद तक आपका यानी मैक्सिमम पोर्शन आपके एग्जाम के कवर होने वाले हैं। तो अगर आप में से जो लोग इन दोनों पीडीएफ को हासिल करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9889108322। इस पे आप मैसेज कीजिएगा, सारी डिटेल वहां पे आपको मिल जाएगी। आइए शुरू करते हैं आज की अहम क्लास। पहला सवाल है, मिअराजुल आशिकीन किससे मंसूब है? कुली कुतुब शाह, मुल्ला वजही, शमशुल उशाक, ख्वाजा बंदा नवाज, गेसू दराज। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा 4th ऑप्शन यानी ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज। अगला सवाल, अवध के नवाबों में कौन शायर थे? सालार जंग, आसिफुद्दौला, शुजाउद्दौला, नवाब वाजिद अली शाह। तो बताइए सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दिए गए सवाल का सही जवाब है हमारा 4th ऑप्शन यानी नवाब वाजिद अली शाह। अगला सवाल, दरजेल में से कौन तारीखी नस्र निगार है? बहुत अहम सवाल है। नज़ीर अहमद, मौलाना हाली, मिर्जा रुस्वा, अल्लामा शिबली नौमानी। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा 4th ऑप्शन यानी अल्लामा शिबली नौमानी। आइए अल्लामा शिबली नौमानी के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ बताइए, अल्लामा शिबली का नाम क्या है, आपकी सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है? साथ ही साथ में आपके वालिद का नाम क्या है? इसी के साथ साथ में शमशुल उलमा का खिताब आपको कब मिला था? शमशुल उलमा का खिताब आपको कब मिला था? इसी के साथ साथ में आपकी जो बहुत सारी अहम तसानीफ हैं उनके भी नाम आप मुझे बतलाएंगे। तो पहली चीज, आपका नाम क्या है? तो आपका नाम है मोहम्मद शिबली। 1857 में आजमगढ़ में आपकी पैदाइश हुई है, आजमगढ़ में, और 1914 में आजमगढ़ ही में आपका इंतकाल हुआ है। यानी जाए विलादत और जाए वफात दोनों एक ही है। आपके वालिद का नाम क्या है? तो आपके वालिद का नाम है शेख हबीबुल्लाह। वालिद का नाम क्या है? शेख हबीबुल्लाह। अल्लामा शिबली को शमसुल उलमा का खिताब कब मिला? तो याद रखेंगे 1894 ईस्वी में। तसानीफ में देखिए, मुसलमानों की गुज़श्ता तालीम, एक किताब है मुसलमानों की गुज़श्ता तालीम। इसी तरह से सीरतुन नुअमान अल-गज़ाली, सवानेह मौलाना रूम, मुआज़ने अनीसो दबीर, बहुत अहम किताब है मुआज़ने अनीसो दबीर, जिसके ज़रिए से आपने उर्दू में तक़ाबुली तनक़ीद की बुनियाद डाली। इसी के साथ साथ में शेअरुल अजम, सीरतुन नबी, अल-फारूक अल-मामून, ये आपकी बहुत अहम तसनीफ़ात है। आइए अगला सवाल देखते हैं। रोमानी तहरीक का सरबरावर्दा अदीब कौन है? अली अब्बास हुसैनी, नियाज फतेहपुरी, राजन सिंह बेदी, सआदत हसन मंटू। तो बताएं सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का आंसर हमारा दूसरा ऑप्शन यानी नियाज फतेहपुरी। नियाज फतेहपुरी बहुत अहम नाम है, आपकी किताबें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आपने
निगार नाम का एक रिसाला शुरू किया था, कहाँ से? ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो निगार जो है कहाँ से शुरू किया था? 1922 में आगरा से, याद रखेंगे। आपकी एक अहम किताब है नियाज़ फतेहपुरी की, और वो है इंतिकादियात। इंतिकादियात किसकी तसनीफ? एग्जाम में पूछी गई किताब है, तो जवाब है नियाज़ फतेहपुरी। अगला सवाल, हाजी बगलोल का किरदार किसकी तसनीफ है? फरहतुल्लाह बेग, नज़ीर अहमद, सरशार, सज्जाद हुसैन। तो इस क्वेश्चन का, इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी मुंशी सज्जाद हुसैन। अवध पंच अखबार किसने जारी किया था? अवध पंच अखबार किसने जारी किया था और कब जारी किया था? दो इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो जारी किया था मुंशी सज्जाद हुसैन ने, और ये कब जारी किया था आपने? 1877 ईस्वी में। 1877 ईस्वी में। दक्कनी उर्दू पर पहली किताब किसने लिखी? नसीरुद्दीन हाशमी, डॉक्टर अब्दुल हक, शमसुल्लाह कादरी, मुहियुद्दीन कादरी जोर। तो इस सवाल का सही जवाब है हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी नसीरुद्दीन हाशमी। दक्कन में उर्दू किसकी किताब है? तो जवाब है नसीरुद्दीन हाशमी। उर्दू ब्रज भाषा से निकली है, यह किसका कौल है? मीर अमन देहलवी, सर सैयद अहमद खां, हाफिज महमूद शिरानी, मोहम्मद हुसैन आज़ाद। तो आप सब मुझे बताएं, सवाल का, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो दिए गए सवाल का सही जवाब है हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी मोहम्मद हुसैन आज़ाद। उर्दू पंजाब से निकली है, पंजाबी से निकली है, तो ये किसका नजरिया है? महमूद शिरानी का। उर्दू सिंध से निकली है, किसका नजरिया है? सैयद सुलेमान नदवी का। आइए बात करते हैं मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में। तो सबसे पहले चीज आप सब मुझे बताइए, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है? इसके बाद आपके जो अहम तसनीफात हैं उनके बारे में भी आप मुझे बतलाएंगे। तो पहली चीज, आपकी सने विलादत है 1830 दिल्ली, और 1910 लाहौर में आपका इंतकाल हुआ है। बात करते हैं आपकी किताबों की, तो आपकी एक अहम किताब है आब हयात, जो कि उर्दू शोरा का एक तरह से तज़किरा है, उनकी मुख्तसर तारीख है। आपकी किताब है दरबार अकबरी, दरबार अकबरी। इसी के साथ साथ में सुखनदान फारस, सुखनदान फारस, सैर ईरान, सैर ईरान, क़िसस हिंद, इसी के साथ साथ में नैरंगे ख्याल। चलिए अगला सवाल देखिएगा, मगरबी हिंदी की बोलियों में कौन सी बोली शामिल नहीं है? मगरबी हिंदी की बोलियों में कौन सी बोली शामिल नहीं है? खड़ी बोली, हरियाणवी, अवधी, कन्नौजी। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी अवधी। अवधी मगरबी हिंदी की बोलियों में शामिल नहीं है। आइए बात करते हैं मगरबी हिंदी में कुल कितनी बोलियां शामिल हैं? मगरबी हिंदी में कुल कितनी बोलियां हैं, पहली चीज बताएंगे, और कौन कौन सी बोलियां हैं। तो जवाब है 5 बोलियां शामिल हैं। नंबर 1 खड़ी बोली, नंबर 2 हरियाणवी, नंबर 3 ब्रजभाषा, नंबर 4 कन्नौजी, नंबर 5 बुंदेली। ये 5 बोलियां मगरबी हिंदी में शामिल हैं, खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली। इन 5 बोलियों को इनके लहजे की बुनियाद पर 2 गिरोह में तकसीम किया गया है। वह बोलियां जो आ का लहजा रखती हैं उनमें 2 बोलियां शामिल हैं, खड़ी बोली और हरियाणवी। वह बोलियां जो ऊ का लहजा रखती हैं उनमें 3 बोलियां शामिल हैं, ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली। हरियाणवी का दूसरा नाम क्या? बांगड़ू भी, याद रखेंगे। हरियाणवी का दूसरा नाम बांगड़ू या फिर जाटो। ऐसे अवधी का दूसरा नाम क्या? कोसली, इसे भी याद रखेंगे। अवधी का दूसरा नाम क्या है? कोसली, जो कि मगरबी हिंदी की बोलियों में शामिल नहीं है। अगला सवाल,
دہلی کالج کا قیام کب عمل میں آیا؟ 1947، 1825، 1797، 1822۔ تو سوال کا جواب ہے ہمارا دوسرا آپشن یعنی 1825۔ دہلی کالج کب بند ہوا؟ دہلی کالج کب بند ہوا؟ تو جواب ہے 1877 عیسوی۔ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کس عہد میں لکھی گئی؟ پہلے آپشن میں دیکھیے قطب شاہی، دوسرے میں عادل شاہی، تیسرے میں نظام شاہی اور چوتھے میں بہمنی دور۔ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کس عہد میں لکھی گئی؟ تو ہمارا جواب ہے فورتھ آپشن یعنی بہمنی دور میں۔ کس بادشاہ کے عہد میں اگر یہ پوچھا جاتا تو جواب ہوتا احمد شاہ بہمنی، احمد شاہ بہمنی۔ مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کس کی مثنوی ہے؟ نظامی بیدری کی، اور یہ اردو کی پہلی مثنوی ہے۔ اگلا سوال، جدیدیت کا نمائندہ نقاد کون ہے؟ مولانا حالی، کلیم الدین احمد، شمس الرحمن فاروقی، سید احتشام حسین۔ تو اس سوال کا جواب ہے ہمارا تیسرا آپشن یعنی شمس الرحمن فاروقی۔ ایک بہت اہم رسالہ ہے شب خون، کس نے جاری کیا تھا بتائیں گے؟ جدیدیت کے رجحان کو عام کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا اس رسالے نے۔ تو یہ رسالہ کس نے جاری کیا تھا؟ تو جواب ہے شمس الرحمن فاروقی۔ کہاں سے جاری کیا تھا؟ الہ آباد سے۔ کہاں سے جاری کیا تھا؟ الہ آباد سے۔ اگلا سوال، تلاش حق کس کی آپ بیتی کا ترجمہ ہے؟ پنڈت نہرو، ابوالکلام آزاد، مہاتما گاندھی، سر سید احمد خان۔ تو جواب ہے تیسرا آپشن یعنی مہاتما گاندھی۔ مہاتما گاندھی کی کتاب ہے دی اسٹوری آف مائی ایکسپیریمنٹس، دی اسٹوری آف مائی ایکسپیریمنٹس۔ اس کا اردو ترجمہ کیا گیا تلاش حق کے نام سے۔ یہ اردو ترجمہ کس نے کیا ہے؟ سید عابد حسین۔ کس نے کیا ہے؟ سید عابد حسین۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے گا، جدید غزل کو سمت و رفتار کس نے عطا کی؟ جوش ملیح آبادی، علامہ اقبال، حسرت موہانی، فیض احمد فیض۔ تو سوال کا جواب ہو جائے گا ہمارا تیسرا آپشن یعنی حسرت موہانی۔ سب سے پہلی چیز آپ مجھے بتائیے حسرت موہانی کا نام کیا ہے؟ اسی کے ساتھ ساتھ میں حسرت موہانی کی سن ولادت کیا ہے اور سن وفات کیا ہے؟ آپ کی خود نوشت کا نام کیا ہے؟ حسرت کون سا رسالہ علی گڑھ سے نکالتے تھے؟ علی گڑھ سے کون سا رسالہ نکالتے تھے؟ کون سا رسالہ نکالتے تھے؟ جواب دیں گے۔ تو پہلی چیز آپ کا نام ہے سید فضل الحسن۔ سید فضل الحسن، آپ کو امام المتغزلین کہا جاتا ہے۔ 1880-81 میں قصبہ موہان ضلع اناؤ میں آپ کی پیدائش ہوئی اور 1951 فرنگی محل لکھنؤ میں انتقال ہوا۔ خود نوشت ہے مشاہدات زندہ۔ خود نوشت کا نام کیا ہے؟ مشاہدات زندہ۔ علی گڑھ سے کون سا رسالہ نکالتے تھے؟ تو جواب ہے اردوئے معلیٰ۔ اردوئے معلیٰ، اردوئے معلیٰ کے نام سے غالب کے خطوط کا دوسرا مجموعہ بھی ہے۔ دیکھیں مشاہدات زندہ تو آپ کو میں نے بتا دیا یہ حسرت موہانی کی خود نوشت ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے نقوش زندہ کیا ہے؟ نقوش زندہ کیا ہے؟ اور اسی کے ساتھ ساتھ میں زندہ نامہ کیا ہے؟ کئی بار ہم کلاس میں ڈسکس کر چکے ہیں۔ اب آپ کا ٹرن ہے، یہ دو سوالہ آپ کے لیے ہیں۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے گا، دیہی زندگی پر کس نے افسانے لکھے؟ کرشن چندر نے، عصمت چوگتائی نے، منٹو نے یا پھر منشی پریم چند نے؟ تو اس کوشچن کا، اس سوال کا صحیح جواب ہے فورتھ آپشن یعنی منشی پریم چند۔ آئیے منشی پریم چند کے بارے میں کئی بار ہم لوگ ڈسکس کر چکے ہیں۔ آپ سب لوگ جواب دینے کی کوشش کیجئے کہ آپ کا نام کیا ہے، ساتھ ہی ساتھ میں آپ کے والد کا نام کیا ہے، سن ولادت کیا ہے اور سن وفات کیا ہے، آپ کا پہلا ناول کون سا ہے، آپ کا پہلا افسانوی مجموعہ کون سا ہے، افسانوی مجموعہ کون سا ہے،
इसी के साथ साथ में आपका पहला अफसाना कौन सा है, पहला अफसाना कौन सा है। इसी के साथ साथ में प्रेमचंद को चलता फिरता गांव किसने कहा, चलता फिरता गांव किसने कहा, मुंशी प्रेमचंद को चलता फिरता गांव किसने कहा, जवाब देंगे। तो पहली चीज आपसे पूछी गई आपका नाम क्या है, तो आपका नाम है धनपत राय, वालिद का नाम है मुंशी अजायब लाल, पैदाइश हुई 1880 में बनारस के लम्ही गांव में, बनारस के लम्ही गांव में। 1936 में बनारस ही में आपका इंतकाल हुआ। पहला जो नावल है वो असरार मुआबिद, पहला अफसानवी मजमुआ है सोज़े वतन, पहला अफसाना है दुनिया का सबसे अनमोल रतन, दुनिया का सबसे अनमोल रतन। प्रेमचंद को चलता फिरता गांव किसने कहा, तो जवाब है रशीद अहमद सिद्दीकी, रशीद अहमद सिद्दीकी। चलिए अगला सवाल देखिएगा, जंग आज़ादी में किस अदीब ने सबसे ज्यादा हिस्सा लिया, मुंशी प्रेमचंद, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सर सैयद अहमद खां, अब्दुल हलीम शरद। तो इस सवाल का सही जवाब है हमारा दूसरा ऑप्शन यानी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इनका नाम है मुहियुद्दीन। चलिए बताइए आपकी सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है, साथ ही साथ में आपके वालिद का नाम क्या है, आपकी खुदनविश्त है, खुदनविश्त का नाम क्या है। इसी के साथ साथ में आपकी खतूत का एक बहुत अहम मजमुआ है गुबार खातिर, गुबार खातिर के बारे में बताइए। पहली चीज कुल कितने खतूत का मजमुआ है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज गुबार खातिर पहली बार कब शाये हुआ, गुबार खातिर पहली बार कब शाये हुआ, इसके खतूत किसके नाम लिखे गए थे, कहाँ लिखे गए थे। ये तमाम ऐसे सवालात हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आपकी पैदाइश हुई 1888 ईस्वी में मक्का मुअज़्ज़मा में, 1958 में दिल्ली में आपका इंतकाल हुआ है। 1958 ही में पतरस बुखारी का भी इंतकाल हुआ है, लेकिन आपका इंतकाल हुआ है न्यूयॉर्क में। कहाँ हुआ है, न्यूयॉर्क में। तो वालिद का नाम क्या है, मौलाना खैरुद्दीन, मौलाना खैरुद्दीन। खुदनविश्त आपका नाम है तज़किरा, तज़किरा के नाम से आपकी खुदनविश्त है। गुबार खातिर कुल कितने खतूत का मजमुआ है, 24। गुबार खातिर कुल कितने खतूत का मजमुआ है, 24 खतूत का। इशाअत कब अमल में आई थी, मई 1946। खतूत किसके नाम लिखे गए थे, हबीबुर रहमान खां शेरवानी, हबीबुर रहमान खां शेरवानी। कहाँ लिखे गए थे, किला अहमद नगर की जेल में, किला अहमद नगर की जेल में, अहमद नगर की जेल में। गुबार खातिर में किस शायर के सबसे ज्यादा अशार इस्तेमाल किए गए हैं, तो जवाब है मिर्जा गालिब। गुबार खातिर के खतूत क्या शाये करने की गरज से लिखे गए थे, बिल्कुल नहीं। चलिए अगला सवाल देखिएगा, अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन का आगाज किस सन में हुआ, 1914, 1925, 1936, 1939। तो इस सवाल का सही जवाब है हमारा थर्ड ऑप्शन यानी 1936। अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की पहली कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कहाँ अमल में आया था, तो जवाब है लखनऊ 1936, लखनऊ 1936। इस कॉन्फ्रेंस की सदारत किसने की थी, तो आंसर है मुंशी प्रेमचंद। अदब बराए जिंदगी किसका नुक्ते नजर था, जदीदियत का, तरक्की पसंद तहरीक का, अलीगढ़ तहरीक, हल्के अरबाब ज़ौक़। तो इस सवाल का जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन यानी तरक्की पसंद तहरीक। मीर का इंतकाल कहाँ हुआ था, दिल्ली में हुआ था, लखनऊ में हुआ था, अजीमाबाद में, या फिर आगरा में। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन यानी लखनऊ। आइए मीर तकी मीर के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली चीज आपकी सने विलादत क्या है, सने वफात क्या है, मीर किस नवाब की दावत पर लखनऊ तशरीफ लाए और कब तशरीफ लाए, मीर के कुल कितने दीवान हैं, मीर के कुल कितने दीवान हैं, मीर की खुद नविश्त का नाम क्या है, खुद नविश्त का नाम क्या है। मीर की शायरी दिल्ली और दिल का मरसिया बन गई,
दिल्ली और दिल का मरसिया बन गई, ये किसका कहना है? किसका कहना है? जवाब दीजिए। तो पहली चीज, आपकी विलादत हुई है 1722-23 ईस्वी में आगरा में। 1810 में लखनऊ में आपका इंतकाल हुआ है। किस नवाब की दावत पर लखनऊ तशरीफ लाए? तो जवाब है नवाब आसिफउद्दौला, 1781 ईस्वी में। कुल कितने दीवान हैं? तो 7 दीवान हैं, 6 उर्दू में, 1 फारसी में। खुद नविश्त का नाम क्या है? तो वो है जिक्र मीर। मीर की शायरी को दिल्ली और दिल का मरसिया बन गई, किसने कहा है? तो जवाब है ख्वाजा अहमद फारूकी। ख्वाजा अहमद फारूकी। बहुत अहम फर्क। मीर का एक बहुत अहम तज़किरा है जो कि उर्दू शुअरा का पहला तज़किरा है, वो है निकातुश शुअरा। अगला सवाल, बहसो तकरार किसका मजमून है? मौलाना हाली का, अल्लामा शिबली का, नज़ीर अहमद का, सर सैयद अहमद का। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा 4th ऑप्शन, यानी सर सैयद अहमद खान। अब आप मुझे बताएंगे सर सैयद के बारे में। सर सैयद की सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है? तो 1817 में दिल्ली में आपकी पैदाइश हुई है। 1898 ईस्वी में अलीगढ़ में आपका इंतकाल हुआ है। उर्दू इंशा परदाजी के मुजद्दिद और इमाम सर सैयद हैं। उर्दू इंशा परदाजी के मुजद्दिद और इमाम सर सैयद हैं, ये किसका कहना है? तो जवाब है अल्लामा शिबली नुअमानी। किसका कहना है? अल्लामा शिबली नुअमानी। सर सैयद की बहुत सारी अहम तसनीफ़ात, जैसे असबाब बग़ावत हिंद बहुत अहम है। आसारुस सनादी, जिसमें दिल्ली की तारीख़ी इमारतों का तज़किरा है। खुतबात अहमदिया, तारीख़ सरकशी ज़िला बिजनौर। ऐसे ही आपका जो सफ़रनामा है आपके निसाब में शामिल है, वो है मुसाफिराने लंदन। अगला सवाल, मीर के कितने दीवान हैं? तो सीधा इसका जवाब है 4th ऑप्शन, यानी 7 दीवान है। उर्दू किस खानदान से ताल्लुक रखती है? द्रविड़ी, पेशाची, हिंद आर्याई, सामी। तो इस सवाल का जवाब है हमारा 3rd ऑप्शन, यानी हिंद आर्याई। अब आप मुझे बताएंगे हिंद आर्याई को कितने अदवार में तकसीम किया गया है और कौन कौन से? सब लोग जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। और कौन सा दौर कब से कब तक मुहित है, इसके बारे में भी आप सब मुझे बतलाएंगे। तो हिंद आर्याई के याद रखेंगे 3 अदवार हैं। 3 अदवार हैं। पहला दौर है कदीम हिंद आर्याई, दूसरा है वस्त हिंद आर्याई, तीसरा है जदीद हिंद आर्याई। अब यहाँ पे जानना ये भी ज़रूरी, कदीम हिंद आर्याई कब से कब तक है? तो जवाब है 1500 कबल मसीह ता 500 कबल मसीह। वस्त हिंद आर्याई कब से कब तक है? तो 500 कबल मसीह ता 1000 ईस्वी। जदीद हिंद आर्याई कब से कब तक? 1000 ईस्वी ता ज़माने हाल। क्लियर सभी को? अगला सवाल देखिएगा, अजाइबुल क़िसस का मुसन्निफ कौन है? शाह आलम, अता हुसैन, फजली, मुल्ला वजही। तो इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा पहला ऑप्शन, यानी शाह आलम। किस्सा महर अफरोज व दिलबर बहुत अहम है। किस्सा महर अफरोज व दिलबर का मुसन्निफ कौन है? ऐसे 9 तर्ज़ मुरस्सा के मुसन्निफ कौन है? तो किस्सा महर अफरोज व दिलबर ये ईसवी खां बहादुर का है। ईसवी खां बहादुर का है। 9 तर्ज़ मुरस्सा मीर मोहम्मद हुसैन अता खां तहसीन का है। अता खां तहसीन का है। चलिए अगला सवाल देखिएगा, मेराजुल आशिकीन का मौजू क्या है? रोमान, जंगो जदल, तसव्वुफ, सवाने। तो जवाब है 3rd ऑप्शन, यानी तसव्वुफ। अगला सवाल, ज़हर इश्क वह पहली मसनवी है जो हमारी तहजीब की नुमाइंदा है।
फौकुल फितरी अनासिर से पाक है, सलीस उसलूब में लिखी गई है, लखनऊ की तहजीब की अक्कासी करती है। तो जवाब है दूसरा ऑप्शन यानी फौकुल फितरी अनासिर से पाक है। ये किसकी मसनवी है? तो मिर्ज़ा शौक लखनवी की। बताइए मिर्ज़ा शौक लखनवी का असल नाम क्या है, आपकी सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है? तो मिर्ज़ा शौक का नाम क्या हो जाएगा, आइए देखते हैं। तो आपका नाम है हकीम तसद्दुक हुसैन। विलादत के बारे में बात की जाए तो 1783 में लखनऊ में आपकी पैदाइश हुई है और 1861 में 1871 में लखनऊ ही में आपका इंतकाल हुआ है। क्लियर सभी को? चलिए अगला सवाल देखिएगा। कुर्रतुल ऐन हैदर किस किताब की मुसन्निफा है? ऐवान गज़ल, लहू के फूल, आखिर शब के हम सफ़र, बस्ती। तो सही जवाब है तीसरा ऑप्शन यानी आखिर शब के हम सफ़र। ऐवान गज़ल किसका नावल है? जिलानी बानो का। लहू के फूल हयातुल्लाह अंसारी का एक ज़ख़ीम नावल है। बस्ती इंतज़ार हुसैन का नावल है। आखिर शब के हम सफ़र, ये जो नावल का उन्वान है कुर्रतुल ऐन हैदर की, ये किस शायर के शेर से माखूज है? तो जवाब है फैज़ अहमद फैज़। फैज़ अहमद फैज़ के शेर से माखूज है। आखिर शब के हम सफ़र, फैज़ न जाने क्या हुई। ये नावल आपने कब लिखा है? तो जवाब है 1979, यानी पहली बार शाये हुआ 1979 में। अगर हम लोग बात करें कुर्रतुल ऐन हैदर की सने विलादत के बारे में तो याद रखेंगे 1927 में अलीगढ़ में आपकी पैदाइश हुई है और 2007 में नोएडा में आपका इंतकाल हुआ है। अगर बात की जाए कि आपका पहला नावल कौन सा है तो आंसर है मेरे भी सनम खाने। बात की जाए पहला अफसानवी मजमुआ कौन सा है तो वो है सितारों से आगे। सितारों से आगे। ऐसे ही आपके खुतूत का एक बहुत अहम मजमुआ है दामाने बाग़बां। दामाने बाग़बां किसके खुतूत का मजमुआ है? तो जवाब है कुर्रतुल ऐन हैदर। मेरे भी सनम खाने जो आपका नावल है, पहला नावल है, ये नावल कब अमल में आया है? 1949। अगला सवाल देखिएगा। सर सैयद के तसव्वुरात को किस नावल में हदफ बनाया गया है? किस नावल में हदफ बनाया गया है? पहले ऑप्शन में देखिए आग का दरिया है, दूसरे में गौदान है, तीसरे में फसाने आज़ाद है, चौथे में इब्नुल वक्त है। तो दुरुस्त जवाब है हमारा फोर्थ ऑप्शन यानी इब्नुल वक्त। इब्नुल वक्त किसका नावल है? तो डिप्टी नज़ीर अहमद का। फसाने आज़ाद सरशार का। गौदान मुंशी प्रेमचंद। आग का दरिया कुर्रतुल ऐन हैदर। इब्नुल वक्त ये कब अमल में आया है नावल? 1888 में। नज़ीर अहमद का पहला नावल है मिरातुल उरूस। ये न सिर्फ आपका पहला नावल है बल्कि ये उर्दू का पहला नावल है। कब लिखा गया है? 1869 में। मुसद्दस व नज़्म है जिसके हर बंद में 6 मिसरे हों, 4 मिसरे हों, 3 मिसरे हों, 5 मिसरे हों। तो इस सवाल का सीधे जवाब है हमारा पहला ऑप्शन यानी 6 मिसरे हों। प्रेमचंद ने अपना आखिरी नावल गौदान किस सन में लिखा? 1930, 1935, 1936, 1929। तो दिए गए सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन यानी 1935। इस नावल के बारे में समझने की जरूरत है। यह नावल आपने 1932 में लिखना शुरू किया। 1935 में मुकम्मल किया। 1935 में मुकम्मल किया। 1936 में इशाअत हुई, लेकिन किस में हुई? हिंदी में। 1937 में उर्दू में इशाअत उर्दू में हुई। यह नावल कुल कितने अबवाब पर मुश्तमिल है? तो याद रखेंगे 36 अबवाब पर यह मुश्तमिल नावल है। आइए अगला सवाल देखिए। मुंदरजा जेल में मदन बान किसका किरदार है? फसाने आजायब, रानी कैतकी की कहानी, फसाने आजाद, सबरस। तो जवाब है दूसरा ऑप्शन यानी
رانی کیتکی کی کہانی۔ رانی کیتکی کہانی بہت اہم داستان ہے۔ یہ رانی کیتکی کی سہیلی اور داستان کا سب سے متحرک کردار ہے، یعنی مدن بان۔ یہ داستان کا ایک بہت اہم کیریکٹر ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ یہ داستان آپ نے کب لکھی، یعنی انشاء اللہ خان انشاء نے یہ داستان کب لکھی، کس کی فرمائش پر لکھی؟ پہلی چیز جو ہے کب لکھی یہ بتانا ہے، دوسری چیز کس کی فرمائش پر لکھی۔ تو یہ داستان آپ نے لکھی 1803 میں، اور کس کی فرمائش پر لکھی ہے؟ نواب حسین علی خان۔ نواب حسین علی خان کی فرمائش پر لکھی ہے۔ انشاء اللہ خان انشاء کی ولادت ہوئی 1752 عیسوی میں مرشد آباد میں، 1817 میں لکھنؤ میں انتقال ہوا ہے۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے، اردو تحریک کا مصنف کون ہے؟ کلیم الدین احمد، مجنو گورکھپوری، اعلی احمد سرور، قاضی عبد الودود۔ تو سوال کا جواب ہے ہمارا تھرڈ آپشن، یعنی اعلی احمد سرور۔ مجھے بتائیے اعلی احمد سرور کی سن ولادت کیا ہے، سن وفات کیا ہے، آپ کے والد کا نام کیا ہے، آپ کی خود نوشت کا عنوان کیا ہے، خود نوشت کا نام کیا ہے؟ تو پہلی چیز آپ سے پوچھی گئی ہے کہ آپ کی سن ولادت کیا ہے، 1911 بدایوں 2002 علی گڑھ میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ والد کا نام ہے محمد اشرف، خود نوشت ہے آپ کی خواب باقی ہیں۔ خواب باقی ہیں کس کی خود نوشت ہے؟ اعلی احمد سرور کی۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے، ضدی کس کا ناول ہے؟ ضدی کس کا ناول ہے؟ اسم چوتھئی کا، خواجہ احمد عباس کا، سجاد ظہیر کا، انتظار حسین کا۔ تو جواب ہمارا پہلا آپشن، یعنی اسم چوتھئی۔ یاد رکھیں گے یہ اسم چوتھئی کا پہلا ناول ہے۔ یہ ناول کب شائع ہوا؟ پہلی چیز یہ بتائیں گے یہ ناول کب شائع ہوا؟ تو یاد رکھیں گے 1941۔ 1941 ناول کا ہیرو پورن، ہیرو کون ہے؟ پورن، ایک غریب لڑکی آشا۔ دیکھیں دو کیریکٹر آپ بہت اہم یاد رکھیں گے، دو کردار اس ناول کے بہت امپورٹنٹ ہے، پورن اور آشا۔ ایک غریب یعنی پورن جو ہے غریب لڑکی آشا سے محبت کرتا ہے، اور آخرکار محبت کا انجام دونوں کی موت ہے۔ یہ ناول 16 ابواب پر مشتمل ہے۔ کتنے ابواب پر؟ 16 ابواب پر مشتمل ہے۔ اگر ہم لوگ بات کریں کہ اسم چوتھئی کا پہلا افسانوی مجموعہ کون سا ہے، تو جواب ہو جائے گا کلیاں۔ اسم چوتھئی کا ایک بہت اہم خاکہ ہے دوزخی، اسے بھی ذہن میں آپ رکھ سکتے ہیں۔ اچھا ایک سوال آپ سب کے لیے بتائیے، انقلاب جو ہے کس کا پہلا ناول ہے؟ انقلاب کس کا پہلا ناول ہے؟ تو جواب ہے خواجہ احمد عباس۔ ایسے آپ سب کے لیے ایک سوال اور ہے، نقوش زندہ کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ تو جواب ہے سجاد ظہیر۔ آئیے اگلا سوال دیکھیے، ہنس نامہ کس کی نظم ہے؟ اقبال، نذیر اکبر آبادی، چکبص، جوش ملیحہ آبادی۔ تو جواب ہے ہمارا دوسرا آپشن، یعنی نذیر اکبر آبادی۔ چلیے نذیر اکبر آبادی کے بارے میں بتائیے، نام کیا ہے، سن ولادت کیا ہے، سن وفات کیا ہے، آپ کے والد کا نام کیا ہے؟ نذیر اکبر آبادی اردو شاعری کے آسمان پر ایک درخشندہ ستارہ ہے، یہ کس کا کہنا ہے؟ تو پہلی چیز آپ کا نام ہے شیخ ولی محمد، ولادت ہوئی 1740 میں دہلی میں، اور 1830 میں آگرہ میں انتقال ہوا ہے۔ والد کا نام ہے شیخ فاروق۔ نذیر اکبر آبادی اردو شاعری کے آسمان پر ایک درخشندہ ستارہ ہے، یہ کس کا کہنا ہے؟ تو جواب ہے کلیم الدین احمد۔ اگلا سوال، اقبال کے والد کا نام کیا تھا؟ محمد حسین، محمد افضال، محمد باقر، نور محمد۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے ہمارا فورتھ آپشن، یعنی نور محمد۔ علامہ اقبال نے یورپ کا سفر کب کیا تھا؟ آپ سب سے سوال ہے یورپ کا سفر آپ نے کب کیا تھا؟ تو جواب ہے 1905۔ کب کیا تھا؟ 1905 میں۔
علامہ اقبال کی بہت ساری اہم نظمیں، جیسے ایک نظم لعل صحرائی، لعل صحرائی علامہ اقبال کے کس شعری مجموعے میں شامل نظم ہے؟ تو بال جبریل میں شامل ہے۔ یہ ایک علامتی نظم ہے، اس میں کائنات کی وسعتوں میں انسان کی تنہائی اور کارفرمائی کی علامت ہے۔ علامہ اقبال کی 4 اہم شعری مجموعے باغ درا، بال جبریل، ضرب کلیم، ارمغان حجاز۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے، خاک ہند کس کی نظم ہے؟ علامہ اقبال کی، جوش ملیح آبادی کی، چکبص کی، اکبر الہ آبادی کی۔ تو دیے گئے سوال کا صحیح جواب ہے ہمارا 3rd آپشن یعنی چکبص۔ چکبص کا پورا نام ہے پنڈت برج نارائن چکبص۔ آپ کی پیدائش کیا ہے اور وفات کیا، یعنی سن ولادت اور سن وفات؟ 1918 میں آپ نے کون سا ماہ نامہ جاری کیا؟ 1918 میں کون سا ماہ نامہ جاری کیا؟ تو پہلی چیز، آپ کی پیدائش ہوئی 1882 میں فیض آباد میں، اور 1926 میں رائے بریلی ریلوے اسٹیشن پر فالج کے حملے کی وجہ سے آپ کی موت ہوئی۔ فالج کے حملے کی وجہ سے آپ کی موت ہوئی۔ 1918 میں آپ نے کون سا رسالہ جاری کیا؟ تو جواب ہے صبح امید۔ خاک ہند جو ہے نظم آپ نے کب لکھی ہے؟ تو جواب ہے 1905 میں آپ نے یہ نظم لکھی ہے۔ یہ نظم مسدس کی حیت میں ہے، یہ بھی یاد رکھنا ہے۔ اس نظم میں کل 9 بند ہیں، اس نظم میں کل 9 بند ہیں۔ اگلا سوال، قلی قطب شاہ کب پیدا ہوئی؟ 1550، 1612، 1665، 1525۔ تو صحیح جواب ہے 3را آپشن۔ اب دیکھیں یہاں پہ 1665 دیا ہے، جبکہ 1665 نہیں ہونا چاہیے، ہونا چاہیے تھا یہاں پہ 1565۔ تو اسے ہم لوگ کریکٹ کر لیں گے، یہاں پہ کیا کر لیں گے 1565۔ 1565 میں گولکنڈا میں آپ کی پیدائش ہوئی اور 1611 میں حیدرآباد میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ تخلص آپ کے دیکھیے بہت سارے ہیں، اردو میں آپ کا ایک تخلص ہے معانی، فارسی میں قطب ہے، ترکمان جو ہے تیلگو میں آپ کا تخلص ہے۔ قلی قطب شاہ کو اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، روح کائنات کس کا شعری مجموعہ ہے؟ اصغر گونڈوی، فانی بدایونی، جگر مراد آبادی، فراق گورکھپوری۔ تو صحیح جواب ہے ہمارا 4تھ آپشن یعنی فراق گورکھپوری۔ چلیے فراق گورکھپوری کے بارے میں بتائیے، آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کے والد کا نام کیا ہے؟ سن ولادت کیا ہے اور سن وفات کیا ہے؟ پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے؟ خطوط کا مجموعہ کون سا ہے؟ فراق حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں، روح کے شاعر ہیں، یہ کس کا کہنا ہے؟ تو پہلی چیز آپ کا نام کیا ہے؟ رگھوپتی سہائے۔ سب لوگ جواب دینے کی کوشش کیجیے۔ والد کا نام ہے گورکھ پرساد۔ جتنے سوالات کے آپ جوابات دینے کی پریکٹس کریں گے اتنی چیزیں آپ کو لرن ہوں گی۔ ولادت کے بارے میں بات کی جائے تو 1896 میں گورکھپور میں آپ کی پیدائش ہوئی، 1982 میں دہلی میں انتقال ہوا ہے۔ پہلا شعری مجموعہ ہے تحفہ خوشتر۔ خطوط کا مجموعہ ہے آپ کا من آنم۔ روح کے شاعر ہیں، حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں، تو جواب کہنا ہے گوپی چند نارنگ کا، گوپی چند نارنگ کا یہ کہنا ہے۔ آپ کی رباعیات کا ایک بہت اہم مجموعہ ہے روپ، اسے بھی یاد رکھیں گے۔ روپ کس کی رباعیات کا مجموعہ ہے؟ فراق گورکھپوری۔ مجروح سلطان پوری کا پورا نام کیا ہے؟ اسرار الحسن، اسرار الحق، واجد حسین، کلیم الدین احمد۔ تو سوال کا جواب ہے ہمارا پہلا آپشن یعنی اسرار الحسن۔ بتائیے آپ کی سن ولادت کیا ہے؟ سن وفات کیا ہے؟ والد کا نام کیا ہے؟ مجروح کو ترقی پسند غزل کا نقیب کہا جاتا ہے، یاد رکھیں گے ترقی پسند غزل کا نقیب کسے کہا جاتا ہے؟ تو جواب ہے مجروح سلطان پوری۔ شعری مجموعوں کے بارے میں بات کر لیتے ہیں کہ آپ کا پہلا شعری مجموعہ کون سا ہے اور دیگر شعری مجموعے کون ہیں۔ تو پیدائش آپ کی 1919 عیسوی میں اعظم گڑھ میں،
اور 2000 عیسوی میں ممبئی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ والد کا نام ہے محمد حسن خان، محمد حسن خان۔ شعری مجموعہ میں دیکھیے آپ کا پہلا شعری مجموعہ ہے غزل اور دوسرا ہے مشعل جاں، مشعل جاں۔ اگلا سوال، خان بہادر کا خطاب کس شاعر کو ملا تھا؟ فانی، جوش ملیح آبادی، غالب، شاد عظیم آبادی۔ جواب ہے فورتھ آپشن یعنی شاد عظیم آبادی۔ کب ملا تھا؟ 1891، 1891 میں آپ کو خان بہادر کا خطاب ملا تھا۔ بات کرتے ہیں شاد عظیم آبادی کے بارے میں۔ شاد عظیم آبادی کا نام کیا ہے؟ پہلی چیز، سن ولادت کیا ہے، سن وفات کیا ہے، اور والد کا نام کیا ہے؟ شاد عظیم آبادی کو یہ کس نے کہا؟ وہ جھوٹوں کا بادشاہ تھا، وہ جھوٹوں کا بادشاہ تھا، یہ کس کا کہنا ہے؟ تو نام آپ کا ہو جائے گا سید علی محمد۔ ولادت ہوئی 1846 میں پٹنہ میں، 1927 میں پٹنہ ہی میں آپ کا انتقال ہوا۔ والد کا نام سید عباس مرزا۔ جھوٹوں کا بادشاہ تھا، یہ کس کا کہنا ہے؟ قاضی عبد الودود، قاضی عبد الودود۔ آپ کے دیکھیں دو اہم شعری مجموعے ہیں، بہت سارے ہیں لیکن دو امپورٹنٹ جو کئی بار ایگزام میں پوچھے گئے ہیں، نغم الہام اور میں خان الہام، دو اہم شعری مجموعے، انہیں بھی ذہن میں آپ رکھیں گے۔ اگلا سوال دیکھیے، دبیر الملک کا خطاب کس شاعر کو ملا تھا؟ مومن، جوش، غالب، جوش۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے ہمارا تھرڈ آپشن یعنی مرزا اسد اللہ خان غالب۔ غالب کو یہ خطاب کب ملا تھا؟ 1849 میں بہادر شاہ ظفر نے عطا کیا، 1849 میں بہادر شاہ ظفر نے عطا کیا۔ غالب کے والد کا نام کیا ہے؟ غالب کے چچا کا نام کیا ہے؟ تو غالب کے چچا کا نام ہے نصر اللہ بیگ، والد کا نام ہے عبداللہ بیگ، عبداللہ بیگ۔ غالب نے پینشن کی بحالی کے لیے کہاں کا سفر کیا؟ پینشن کی بحالی کے لیے کہاں کا سفر کیا؟ تو جواب ہے کلکتہ، 1826 عیسوی۔ اگلا سوال، فیروزہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ مجاز، فیض، جذبی، علی سردار جعفری۔ تو آنسر ہو جائے گا ہمارا تھرڈ آپشن یعنی معین احسن جذبی۔ آپ کا پورا نام ہے معین احسن جذبی۔ چلیے بتائیے سن ولادت کیا ہے، سن وفات کیا ہے؟ آپ کے تین اہم شعری مجموعے ہیں، ان کے نام بھی آپ مجھے بتلائیں گے۔ ولادت ہوئی 1912 میں اعظم گڑھ میں، 2005 میں علی گڑھ میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ شعری مجموعے میں دیکھیں آپ کا جو پہلا شعری مجموعہ ہے وہ ہے فیروزہ، اس کے بعد میں ہو جائے گا سخن مختصر، اس کے بعد میں ہو جائے گا گداز شب۔ چلیے اگلا سوال دیکھیے گا، خاقانی ہند کا خطاب کس شاعر کو ملا تھا؟ سودا، درد، میر، ذوق۔ تو آنسر ہے فورتھ آپشن یعنی ذوق۔ ذوق کا پورا نام ہے شیخ محمد ابراہیم ذوق۔ اکبر شاہ ثانی نے ذوق کو خاقانی ہند کا خطاب عطا کیا تھا۔ ذوق کی پیدائش کب ہوئی؟ 1789 میں دہلی میں پیدائش ہوئی ہے، 1854 میں دہلی ہی میں انتقال ہوا ہے۔ ذوق کو کس نے اردو نظم کا خاتم قرار دیا؟ ذوق کو کس نے اردو نظم کا خاتم قرار دیا؟ تو جواب ہے محمد حسین آزاد، محمد حسین آزاد۔ کس شاعر نے مختلف علوم و فنون کی اصطلاحات کو اپنے قصائد میں بخوبی برتا ہے؟ تو آنسر ہو جائے گا، یہ ایگزام کا کوشچن ہے، ذوق یعنی شیخ محمد ابراہیم ذوق۔ اگلا سوال، رامیش و رنگ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ جوش ملیح آبادی، آتش، مومن، حسرت موہانی۔ تو سوال کا جواب ہے پہلا آپشن یعنی جوش ملیح آبادی۔ چلیے بتائیے جوش ملیح آبادی کا نام کیا ہے، سن ولادت کیا ہے، سن وفات کیا ہے؟
जोश ने 1936 में कौन सा रिसाला जारी किया? 1936 में कौन सा रिसाला जारी किया? पहला शेरी मजमुआ कौन सा है? पहला शेरी मजमुआ कौन सा है? खुद नविश्त का नाम क्या है? खुद नविश्त। तो पहली चीज आपका नाम है शब्बीर हसन खां। पैदाइश हुई 1896 में मलिहाबाद लखनऊ में। 1982 इस्लामाबाद में आपका इंतकाल हुआ है। 1936 में कौन सा रसाला जारी किया? माहनामा कलीम। पहला शेरी मजमुआ कौन सा है? तो जवाब है रूह अदब। खुद नविश का नाम क्या है? तो आंसर है यादों की बारात। यादों की बारात आपने कब लिखी है? तो 1972 में आपने लिखी है। ये खुद नविश्त 5 अबवाब पर मुश्तमिल है। 5 अबवाब पर मुश्तमिल है। आपकी रुबाइयात का एक अहम मजमुआ है जुनून व हिकमत, उसे भी आप जहन में रखेंगे। जुनून व हिकमत, जैसे फिराक की रुबाइयात का मजमुआ क्या था? रूप, वैसे ही आपकी रुबाइयात का मजमुआ है जुनून व हिकमत। अगला सवाल, माहरुख किस मसनवी का किरदार है? गुलजार नसीम, सहरुल बयान, ज़हर इश्क, गुलशन इश्क। तो जवाब है दूसरा ऑप्शन, यानी मसनवी सहरुल बयान। माहरुख परी जो शहजादे बेनज़ीर के इश्क में गिरफ्तार रहती है और वही शहजादे को कुएं में यानी चाहे आलम में कैद कराती है। यह मसनवी कब लिखी गई है? तो जवाब है 1784-85 ईस्वी में नवाब आसिफुद्दौला के अहद में यह मसनवी लिखी गई है। इस मसनवी को किसने मुरत्तब किया है? तो जवाब है रशीद हसन खां। बहुत अहम फैक्ट है। मसनवी सहरुल बयान को किसने इस्म बा मुसम्मा करार दिया है? इस्म बा मुसम्मा किसने कहा है? तो जवाब है मीर शेर अली अफसोस। मीर शेर अली अफसोस। सहरुल बयान को सबसे बेहतरीन मसनवी किसने करार दिया? सहरुल बयान को सबसे बेहतरीन मसनवी किसने करार दिया? तो जवाब है मौलाना हाली। नशा की पहली तरंग किसका अफसाना है? सुहेल अजीमाबादी, सज्जाद हैदर यल्दरम, अली अब्बास हुसैनी, कृष्णचंद्र। तो जवाब है दूसरा ऑप्शन, यानी सज्जाद हैदर यल्दरम। सज्जाद हैदर यल्दरम की विलादत हुई है 1880 में बिजनौर में और 1943 में लखनऊ में इंतकाल हुआ है। आपकी एक बहुत अहम किताब है ख्यालिस्तां, बहुत अहम है। सआदत हसन मंटो कहां पैदा हुई? अलीगढ़, मुंबई, आगरा, लुधियाना। तो आंसर है हमारा फोर्थ ऑप्शन, यानी लुधियाना। मंटो के बारे में बताइए, विलादत क्या है और वफात क्या, यानी सने विलादत और सने वफात। वालिद का नाम क्या है? आपका इकलौता नावल कौन सा है? पहला अफसानवी मजमुआ कौन सा है? तो विलादत हुई 1912 ईस्वी में लुधियाना पंजाब में और 1955 में लाहौर में इंतकाल हुआ। वालिद का नाम है ख्वाजा गुलाम हसन। ख्वाजा गुलाम हसन। इकलौता नावल है बगैर उन्वान के। पहला अफसानवी मजमुआ है आतिश पारे। खाकों का मजमुआ है गंजे फरिश्ते। चलिए अगला सवाल देखिए, फोर्ट विलियम कॉलेज किसने कायम किया? जॉन गिलक्रिस्ट, डेविड ब्राउन, विलियम मोर, लॉर्ड वेलेस्ली। तो जवाब है फोर्थ ऑप्शन, यानी लॉर्ड वेलेस्ली। लॉर्ड वेलेस्ली, याद रखेंगे लॉर्ड वेलेस्ली। 10 जुलाई 1800 ईस्वी को क़याम की तारीख थी, लेकिन 4 मई 1800 ईस्वी को यादगार बनाने के लिए यह इसी डेट को जो है एक तरह से तय किया गया। इसको जो है इस डेट को जश्न मनाया गया। अब यहाँ पे एक सवाल आ सकता है कि इस कॉलेज को कब बंद किया गया, किसने बंद किया? तो इस कॉलेज को बंद किया है 24 जनवरी 1854 में। 1854 को लॉर्ड डलहौजी के हुक्म से बंद किया गया। इस कॉलेज की अगर बात करें, पहले प्रिंसिपल पोस्ट कौन थे? तो जवाब हो जाएगा डेविड ब्राउन। पहले प्रिंसिपल पोस्ट कौन होंगे? डेविड ब्राउन। शोबे हिंदुस्तानी के पहले सदर कौन होंगे? तो जॉन गिलक्रिस्ट। कौन होंगे? जॉन गिलक्रिस्ट। अगला सवाल, रिपोर्टाज लंदन लेटर किसने लिखा? इसमें चौथई, कुर्रतुल ऐन हैदर, कृष्णचंद्र, मुंशी प्रेमचंद। आंसर है दूसरा ऑप्शन, यानी कुर्रतुल ऐन हैदर। अगला सवाल,
لیلا کے خطوط کس کا ناول ہے؟ تو سیدھے جواب ہے پہلا آپشن یعنی قاضی عبد الغفار۔ مصور غم کے نام سے کسے جانا جاتا ہے؟ تو سیدھے ہمارا آنسر ہو جائے گا فورتھ آپشن یعنی علامہ راشد الخیری۔ اخبار اودھ پنج کے ایڈیٹر کون تھے؟ رتن ناتھ سرشار، عبدالعلیم شرر، ذکاء اللہ، سجاد حسین۔ آنسر ہے ہمارا فورتھ آپشن یعنی منشی سجاد حسین۔ تو آج کے سیشن میں، آج کے اس کلاس میں ہم سبھی نے مل کر کے یو جی سی نیٹ اردو سے ریلیٹڈ بہت سارے اہم فیکٹس کور کیے ہیں۔ کوشچن تو آج کی کلاس میں تھوڑے ایزی لیول کے تھے، لیکن جو ڈسکشن ہے، جو فیکٹ ہے، جو چیزیں آپ کو سوالات کے ساتھ میں بتلائی جا رہی ہیں، جو ریویژن آپ کا کروایا جا رہا ہے، یہ ایگزام کے لیے بہت اہم ہے۔ اس لیے آپ سب لوگ اس کلاس کو خوب شیئر کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس کلاس سے مستفید ہو سکیں۔ تو آج کے سیشن کو، آج کی اس کلاس کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔